नेटवर्क, न्यूज़ 18 नेटवर्क। नाज़रीन, हमें खुशी है कि हमारी दरख्वास्त पर लब्बैक कहते हुए आप हमें नाते पाक भेज रहे हैं, लेकिन कुछ वीडियोस को हम चाहते हुए भी प्रोग्राम में शामिल नहीं कर पा रहे हैं। नाज़रीन से दरख्वास्त है कि नाते पाक का कलाम और तरन्नुम हो। साथ ही हम नाज़रीन को ये भी बताते चले कि आप अपना वीडियो हमारे इस नंबर पर रवाना करें। हमारा नंबर है 9346975756। आइए नाज़रीन, हमारे आज की इस खुसूसी पेशकश का आगाज़ करते हैं नन्हे नात ख्वाह के साथ। दिल ठिकाना, दिल ठिकाना मेरे हुजूर का है। दिल ठिकाना, दिल ठिकाना मेरे हुजूर का है। जलवा खाना, जलवा खाना मेरे हुजूर का है। दिल ठिकाना, नेमतें सब वही खिलाते हैं, नेमतें सब वही खिलाते हैं। दाना दाना, दाना दाना मेरे हुजूर का है। दिल ठिकाना, दिल ठिकाना मेरे हुजूर का है। एक पल में हजार आलम में, एक पल में हजार आलम में आना जाना, आना जाना मेरे हुजूर का है। दिल ठिकाना, दिल ठिकाना मेरे हुजूर का है। रोज़े महशर जो बख्शवाएंगे, रोज़े महशर जो बख्शवाएंगे, वो बहाना, वो बहाना मेरे हुजूर का है। दिल ठिकाना, मदीने से क्यों ही नहीं मेरे आका रोज़ा मदीने में है। मैं मदीने की जानिब ना कैसे कि तू मेरा दीन और दुनिया मदीने में है।
چمن کے گلوں میں نہیں ویسی خوشبو، نبی کے پسینے میں ہے ویسی خوشبو، نبی کے پسینے میں ہے۔ کجا من کجا تو امیر حرم میں فقیر اعظم، تو امیر حرم میں فقیر اعظم، تیرے گناہ یہ لب میں طلب ہی طلب، تیرے گناہ یہ لب میں طلب ہی طلب، تو عطا ہی عطا، تو کجا من کجا، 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 تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں، تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں، تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں، تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں، میرا گھر خاک پر اور تیری رہ گزر، میرا گھر خاک پر اور تیری رہ گزر، سدرۃ المنتہا، تو کجا من کجا، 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 تو امیر حرم میں فقیر اعظم، تو امیر حرم میں فقیر اعظم، تیرے گناہ یہ لب میں طلب ہی طلب، تیرے گناہ یہ لب میں طلب ہی طلب، تو عطا ہی عطا، تو کجا من کجا، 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 تو کجا من کجا۔ ناظرین، اس خصوصی پیشکش میں وقت ہو چلا ہے ایک بریک کا۔ لا الہ الا اللہ۔ بڑی بیماری مطلب ہاسپٹل، ہاسپٹل مطلب لاکھوں کا بل۔ 15 languages, 26 states, 1200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network.
आते हैं और अब बारगाह रिसालत में नाते पाक का नजराना पेश कर रहे हैं पुलवामा जम्मू कश्मीर से मंजूर अहमद वानी, मुसावल महाराष्ट्र से मुस्तकीम मूसा पटेल और इलाहाबाद से मुनव्वर सईद। आप भी मुलाहिजा कीजिए। ये किसका नाम लब पे आ गया है, फिजा में नगमे सल्ले अला है। ये किसका नाम लब पर आ गया है, फिजा में नगमे सल्ले अला है। तसव्वुर में दयारे मुस्तफा है, निगाहों पर दरे जन्नत खुला है। वजूदे सरवरे कौनो मकां है, ज़मीनों आसमानों में ज़िया है। मेरा मकसूद मतलूबे तमन्ना, हबीबे खालिके अर्ज़ो समा है। वो बेवाओं यतीमों का सहारा, गरीबों बेकसों का आसरा है। कोई साइल नहीं महरूम जाता, ये दर्द सरचशी में जूदो सखा है। भटकने का उसे अंदेशा क्यों हो, कि जिसका रहनुमा खैरुल वरा है। हुई हर नेमते कौनैन इसकी, दिलो जान से जो उनका हो गया है। ये किसका नाम लब पर आ गया है, फिजा में नग़मे सल्ले अला है। फिजा में नग़मे सल्ले अला है। फिजा में नग़मे सल्ले अला है। वे रहते हैं इंसान मदीने में, हंसते हुए रहते हैं इंसान मदीने में। हर वक्त चमकता है ईमान मदीने में। हर वक्त चमकता है ईमान मदीने में। करता है खुदा पूरी जो नेक दुआ मांगो। करता है खुदा पूरी जो नेक दुआ मांगो। होती है हर एक मुश्किल आसान मदीने में। होती है हर एक मुश्किल आसान मदीने में। हर वक्त चमकता है
میہمان مدینے میں، اللہ نے کیسا گھر آقا کا بنایا ہے، اللہ نے کیسا گھر آقا کا بنایا ہے، داخل نہیں ہو سکتا شیطان مدینے میں، داخل نہیں ہو سکتا شیطان مدینے میں، ہر وقت چمکتا ہے ایمان مدینے میں۔ یا نبی نظر کرم فرمانا، یا نبی نظر کرم فرمانا، حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، نانا، اے حسنین کے نانا، بے سایہ ہے لیکن دو جگ پر ہے آپ کا سایہ، بے سایہ ہے لیکن دو جگ پر ہے آپ کا سایہ، عرش معلا بنا محلہ دید کو رب نے بلایا، حشر تلکنا حشر تلک نہ ہوگا کسی کا ایسا آنا جانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کا نانا، اے حسنین کے نانا، نانا، اے حسنین کے نانا، سج گئی ہے میلاد کی محفل، کیا ہے خوب نظارہ، کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا، سج گئی ہے میلاد کی محفل، کیا ہے خوب نظارہ، کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا، ڈھونڈ رہی ہے ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت، ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت، بخشش کا بہانہ، اے حسنین کے نانا، نانا، اے حسنین کے نانا، یا نبی یا نبی میرے پیارے نبی، یا نبی نظر کرم فرمانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا۔ ناظرین اس خصوصی پیشکش میں وقت ہو چلا ہے ایک اور بریک کا۔ لا الہ الا اللہ، ہم سب چاہتے